बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, वही हुआ जिसका डर था और जिसका ख़तरा ज़ाहिर किया जा रहा था। चमन फ़ॉल्ट लाइन पर बड़ा ज़लज़ला आ गया और इस ज़लज़ले से बहुत ज़्यादा हलाकतें हुई हैं। पाकिस्तान के किन किन इलाकों में ज़लज़ला आया और पाकिस्तान के मगरबी हमसाए में तो ये ज़लज़ला एक बहुत बड़ी मौत बनकर टपका है और इसकी तफसीलात भी बताएंगे कि कितना बड़ा नुकसान हो चुका है। जबकि दूसरी जानिब इस ज़लज़ले की शिद्दत कितनी थी और पाकिस्तान में इस ज़लज़ले की शिद्दत कितनी थी, इसकी तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब अफ़गान मुहाजिरीन के हवाले से एक अहम ख़बर सामने आई है। जो अफ़गान मुहाजिरीन को वापस भेजा जा रहा था, उसकी तफसीलात आपको बताएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें और कमेंट सेक्शन में अपने ख़यालात का इजहार ज़रूर किया करें। नाज़रीन, इस वक्त जहां पे पूरी दुनिया के अंदर तो खैर मुख्तलिफ़ किस्म की बड़ी ख़बरें हैं, उससे आपको मतवातर हम आगाह कर रहे हैं, लेकिन फ़ेसबुक पे ख़ुसूसी तौर पे हम फ़ेसबुक और यूट्यूब के ऊपर आपको अपडेट करते रहते हैं। नाज़रीन, इस वक्त जो है वो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के जो इलाके हैं उनमें एक बड़ा ज़लज़ला आया है और ये ज़लज़ला कोई बहुत दूर नहीं बल्कि गुज़िश्ता रात ये ज़लज़ला आया था और इस ज़लज़ले की शिद्दत काफ़ी ज़्यादा थी। अफ़गानिस्तान के सूबे हरात के अंदर इस ज़लज़ले के एक नहीं बल्कि कम से कम 10 झटके महसूस किए गए और हर झटके की शिद्दत पहले से कम होती चली गई, लेकिन नुकसान जो है वो बढ़ता चला गया। अभी सूरत हाल जो ताज़ा तरीन है वो ये है कि अफ़गानिस्तान के सूबे हरात के अंदर इस ज़लज़ले से कम 1000 जानें जो है वो ज़ाया हो चुकी हैं। इसके अलावा तकरीबन कोई 1500-1600 के करीब लोग जो है वो शदीद ज़ख्मी हैं। जबकि दूसरी जानिब जो पाकिस्तान का सूबा खैबर पख्तूनख्वा है वहाँ पर और इसके अलावा जो पाकिस्तान का इलाका बालाकोट है वहाँ पर और इसके अलावा अटक में और दीगर मानसहरा में जो है वो झटके ज़लज़ले के महसूस किए गए हैं। इन ज़लज़लों की जो शिद्दत है, इस ज़लज़ले के झटके की पाकिस्तान में अभी तक उसकी तफसीलात तो सामने नहीं आ सकी, लेकिन जो इसमें अफ़गानिस्तान के अंदर ज़लज़ला आया था उस ज़लज़ले की शिद्दत जो है वो पहले झटके की 6.2 थी। उसके बाद जो है ये ज़लज़ला जो है रात 12:06 पे आया और पहला झटका, और उसके बाद दूसरा और तीसरा उसकी शिद्दत फिर मतवातर कम होती रही और आखिरी झटके की जो शिद्दत थी वो 5.4 तक थी। तो नाज़रीन, रेक्टर स्केल पर जो शिद्दत है उससे ज़ाहिर हो रहा है कि ज़लज़ला बहुत ज़्यादा गहराई में था, इसी वजह से कम जो है उसकी शिद्दत थी। बताया ये जा रहा है कि 73 किलोमीटर जो है इससे की गहराई थी, इसी वजह से नुकसान कम हुआ है। आप सोचें कि अगर इतनी शिद्दत का ज़लज़ला आया होता, खुदा न खास्ता उसकी गहराई कम होती, तो फिर उससे बहुत ज़्यादा नुकसान होना था। अभी तक जो है वो अफ़गानिस्तान के अंदर होने वाले नुकसान और हलाकतों की तादाद में मज़ीद इजाफ़ा हो सकता है। तकरीबन इस वक्त 600 मकानात मुकम्मल तौर पे तबाह हो चुके हैं, जबकि दूसरी जानिब जो है वो तकरीबन 4500 अफराद इससे शदीद मुतासर हुए हैं और अफ़गान गवर्नमेंट और इंसानी जो तंजीमें, इंसानी हुकूक़ की तंजीमें, रेड क्रॉस है, वो सारे के सारे उस पर काम कर रहे हैं और जो ज़लज़ले से मुतासर इलाके हैं वहाँ पे इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन, पाकिस्तान में होने वाले नुकसान की अभी तक तफसीलात सामने नहीं आ सकी और अभी तक कोई इतला नहीं आई जिसमें कहा जाए कि नुकसान हुआ है, लेकिन इस ज़लज़ले की प्रेडिक्शन जो है वो काफ़ी दिन पहले कर दी गई थी और जो डिच साइंटिस्ट हैं उन्होंने इस हवाले से आगाह किया था कि चमन फ़ॉल्ट लाइन पर एक बड़ा ज़लज़ला आ सकता है और उससे काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी हो सकता है और उस पर हमने आप के साथ काफ़ी ज़्यादा चीज़ें शेयर भी की थी और आपको बताया था कि किस तरह से पाकिस्तान में इसमें खुदा न खास्ता तबाही आ सकती है, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि पाकिस्तान इस तबाही से महफूज रहा। लेकिन नाज़रीन, कहीं पे भी नुकसान होता है तो वो यकीनी तौर पे अफसोसनाक चीज़ है और दुख होता है उसका। हमारी दुआएं हैं अफ़गान अवाम जो इस ज़लज़ले से मुतासर हुई, अल्लाह ताला उन्हें अपनी हिफ्ज़-ओ-अमान में रखें और जो दुनिया से चले गए अल्लाह ताला उनके लवाहिकीन को सब्र जमील अता फ़रमाए। नाज़रीन, दूसरी जानिब पाकिस्तान के अंदर एक मसला बहुत ज़्यादा हाईलाइट किया जा रहा है, जिस पे बहुत ज़्यादा बातें की जा रही हैं और वो है गैर कानूनी जो महाजरीन है, गैर कानूनी तारकीन वतन है, उनके ख़िलाफ़ किया जाने वाला ऑपरेशन। अफ़गान जो तालिबान की गवर्नमेंट है उन्होंने कहा जी पाकिस्तान की जानिब से जो उठाया जाने वाला इक़दाम है
اس کو ہم ناقابل قبول قرار دیتے ہیں، ہم اسے قبول نہیں کرتے۔ انہوں نے کہا کہ جب تک افغان مہاجرین اپنی مرضی سے نہیں آتے تب تک انہیں جو ہے وہیں پہ رکھا جائے۔ لیکن ناظرین سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو پاکستان کا نقصان ہو رہا ہے، جو پاکستان کے اندر دہشت گردی، پاکستان کے اندر جو افغان ٹرانزٹ ٹریڈ سے پاکستان کو نقصان ہوا ہے، اس کی تفصیلات آپ دیکھیں تو آپ حیران رہ جائیں گے۔ یعنی افغانستان کے اندر پاکستان سے کم و بیش جو ہے وہ ایک مہینے کے اندر 5-6 ارب ڈالر کی، یعنی باہر سے ہم خرید رہے تھے ڈالرز میں، اور افغانستان کو روپوں کے اندر معاہدہ اس طرح کا ہے کہ ان کو روپوں کے اندر، افغانیوں کے اندر ہم ان کو وہ فراہم کر رہے تھے چیزیں، اور وہ چیزیں وہاں پہ جاتی تھی، اس کے بعد دوبارہ پاکستان آتی تھی۔ اور کچھ ایسی اطلاعات بھی ہیں کہ افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کا اتنا غلط استعمال کیا گیا کہ افغانستان کے لیے گاڑیاں نکلی لیکن وہ کنٹینر افغانستان پہنچے نہیں، بلکہ وہ پاکستان میں ہی کہیں پہ خالی کر دیے گئے، اور اس طرح سے جو ہے وہ افغانستان اور پاکستان میں موجود اسمگلروں نے بہت زیادہ فائدہ اٹھایا، اور افغانستان کی جو اکانومی ہے وہ تو بڑی اور اس کی گروتھ ہوئی، لیکن پاکستان کی اکانومی کا بیڑا غرق ہو گیا۔ اس کے علاوہ جو اسمگلرز ہیں وہ دہشت گردی کی سپورٹ کر رہے تھے، دہشت گردوں کو فنڈنگ فراہم کر رہے تھے، اس کے علاوہ بہت ساری چیزیں تھیں جو ہو رہی تھیں۔ اب پاکستان کی جو سیکیورٹی ادارے ہیں انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے، پاکستان آرمی کے چیف جو ہیں جناب عاصم منیر صاحب، انہوں نے فیصلہ کیا، اور پاکستان کی جو وفاقی کابینہ ان کی جانب سے فیصلہ کیا گیا کہ افغان مہاجرین کو واپس جانا چاہیے۔ اب ہم نے ان کی کافی زیادہ مدد کر لی ہے، ہم نے کافی عرصہ جو ہے وہ ان کی مہمان نوازی کی۔ تو ناظرین اب جو ہے وہ افغان مہاجرین کی ایک بڑی تعداد واپس بھی جا رہی ہے۔ آئندہ آنے والے دنوں میں گرفتاریوں کے حوالے سے بھی خبریں آ رہی ہیں، اور کچھ کو گرفتار کرنا شروع بھی کر دیا گیا ہے، جس پر افغانستان کی جانب سے ریئیکشن دیا جا رہا ہے جی پاکستان جو ہے وہ زیادتی کر رہا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر کب تک پاکستان یہ قربانیاں دیتا رہے؟ انہی قربانیوں کے چکر میں پاکستان اپنا بہت سارا نقصان کروا چکا ہے۔ انٹیلیجنس اطلاعات ہوتی ہیں، اور یہاں پہ آنکھ اور کان جو ہے بنے ہوتے ہیں یہ والے، یہاں پہ کچھ لوگ، میں سب کی بات نہیں کر رہا کہ افغان مہاجرین سارے اس طرح کے ہیں، لیکن افغان مہاجرین کے روپ میں جو غیر قانونی افغان باشندے پاکستان کے اندر جو دہشت گردوں کو سپورٹ کر رہے ہیں، وہ ان کو اسلحہ بھی دیتے ہیں، ان کو گولہ بارود بھی دیتے ہیں، ان کو پیسہ بھی دیتے ہیں، ان کو رہائشیں بھی دیتے ہیں، اور پھر پاکستان کے اندر وہ اٹیک کر کے نکل جاتے ہیں۔ تو اب پاکستان کے لیے یہ ناگزیر ہو چکا ہے کہ پاکستان ان کو واپس بھیجے، باعزت طریقے سے واپس بھیجنے کا اعلان کر دیا گیا ہے، اور 31 اکتوبر ڈیڈ لائن دی گئی ہے کہ ہر صورت میں پاکستان سے غیر قانونی جو افغان باشندے ہیں وہ چلے جائیں۔ جو قانونی طور پہ پاکستان میں رہ رہے ہیں ان کے خلاف ایکشن نہیں لیا جا رہا، لیکن 11 لاکھ لوگ وہ ہیں جو غیر رجسٹرڈ ہیں، جو کہ مختلف قسم کی سرگرمیوں میں ملوث ہیں، جو ملک دشمن سرگرمیوں میں ملوث ہیں، ان کو ملک سے باہر نکالا جا رہا ہے۔ اس پر کچھ دانشوروں اور کچھ صحافیوں کو کافی زیادہ تکلیف ہے۔ اب اقوام متحدہ نے کہا جی کہ ہم ان افغان جو غیر قانونی تارکین وطن ہیں ان کو یہاں پہ رکھنے کے لیے ہم آپ کو مزید مدد فراہم کر سکتے ہیں، تو کیوں نہ یہ اقوام متحدہ جو ہے کسی دوسرے ملک کو یہ میزبانی دے اور وہاں پہ جا کے یہ سارا کچھ ہو۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ اگر ان کو نکال دیا جاتا ہے تو ڈیفینیٹلی اس سے پاکستان میں امن آئے گا۔ تو عالمی ادارے کب چاہیں گے کہ پاکستان کے اندر امن آئے؟ پاکستان کے اندر بدامنی ہی ان کو سوٹ کرتی ہے، اور اسی وجہ سے انہوں نے کہا جی کہ پاکستان کو ہم سپورٹ کرتے ہیں مالی طور پہ، تو آپ ان کو رہنے دیں یہاں پہ، اس کے پیچھے کوئی اور مقاصد نہیں ہو سکتے۔ فنڈنگ کون کرے گا ان کے یہاں پہ رہنے کے لیے؟ یہ بہت ساری جواب طلب چیزیں ہیں، لیکن ناظرین اب جو سچویشن ہے، اب جو فیصلہ کر لیا گیا یہ بہت بڑا فیصلہ ہے، اور اس کو پورے پاکستان کی جو ہے وہ حمایت حاصل ہے، تو اس کو اب منطقی انجام تک پہنچانا چاہیے۔ دوسری جانب ناظرین جو زلزلہ ہے، قدرتی آفات ہیں، قدرتی آفات سے نمٹنے کے لیے پاکستان پہلے بھی افغان بھائیوں کے ساتھ کھڑا تھا، آج بھی افغان بھائیوں کے ساتھ کھڑا ہے، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر کب تک ہم دعا پڑھتے رہیں اور وہ دغا لکھتے رہیں، اور ہم محرم بنتے رہیں اور وہ مجرم بناتے رہیں، پاکستان کے خلاف پراپوگنڈے بھی ہوتے رہیں، ان کے افغانستان کی سرزمین بھی پاکستان کے خلاف استعمال ہوتی رہے، اور پاکستان اس کے باوجود ساری قربانیاں دیتا رہے، تو ایسا نہیں ہوتا۔ ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔